Oh my God. They decide. पूरे चाइना में अमन ओमान रहता है फिर. The point is, सऊदी अरेबिया में वो ये करते हैं. सऊदी अरेबिया में अगर वो किसी कंफर्म हो जाए कोई शख्स के इसने कत्ल किया है तो टेक्स्ट 3 डेज जुमे की नमाज के बाद चौक पे लाके उसकी गर्दन उतार देते. अब पूरे मुल्क पे दहशत तारी हो जाती, कत्ल नहीं होते. जब भी आप देखिए इतना बड़ा मुल्क है, 100-150 कत्ल होते हैं साल में, और हमारे मुल्क में हर महीने हजारों सैकड़ों कत्ल होते हैं. क्यों? इसलिए कसास नहीं है, अल्लाह का दीन का इंसाफ नहीं है. ये सारा सिस्टम ठीक हो जाएगा. यू हैव टू स्टार्ट विद द केयर टेकर सेटअप, क्योंकि ये पार्टीज जो इस वक्त हमारी सियासी जमातें हैं ये कर ही नहीं सकती. ये करना ही नहीं चाहती, करना भी नहीं चाहती, कैपेसिटी भी नहीं है. कैपेसिटी भी नहीं. सही. लिहाजा इससे पहले कि मुल्क में कोई खूनी इनकलाब आए, कोई तालिबान टाइप इनकलाब आ जाए, क्योंकि फसाद फिलर्द इतना फैल जाएगा कि उसके बाद अनारकी इतनी फैल जाएगी कि या दुश्मन चढ़ दौड़ेगा या मुल्क के अंदर एक बगावत बर्पा हो जाएगी. तो सिस्टम इटसेल्फ हैज टू मेक करेक्शंस. इसको अपने आप को दुरुस्त करना है फौरन. और दुरुस्त करने का तरीका यह कि सिस्टम खुद कहे कि ओके विद इन द सिस्टम हम अपने आप को दुरुस्त करते हैं. एक केयर टेकर सेटअप पहले ले. केयर टेकर्स मुल्क में आ चुके हैं ना पहले भी 100 दफा. इंपोर्टेड केयर टेकर्स भी आए. मोइन कुरैशी साहब का दौर था तो पता नहीं कहां से पूरी कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर बाहर से इंपोर्ट करके बुलाया गया, जिसने 6-7 महीने मुल्क को चलाया. पता ही नहीं बंदे कौन है, आए और चले गए वापस दोबारा उसी सिस्टम में. यानी अगर वो हो सकता है तो फिर ये तो अपने पेट्रियट्स को हम क्यों नहीं ला सकते? एग्जैक्टली. हमको 30-40 लोग चाहिए पूरा मुल्क चलाने के लिए. दैट इज द मोस्ट फंडामेंटल एस्पेक्ट. वाओ. और जो इनिशियली दूसरी बात ये कि किसी किस्म का प्रोविंशियलिज्म और प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात नहीं की जाएगी. एक बात हम बड़ी क्लियर करें आपको, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इस मुल्क को तोड़ने की रेसिपी है. अगर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात की तो ये मुल्क टूट जाएगा. कायदे आज़म ने भी सख्ती से इस बात को रिजेक्ट किया था. ये लोग बात करते हैं कि 1940 की रेजोल्यूशन में कायदे आज़म ने बात की थी कि प्रोविंसेस की ऑटोनॉमी होगी. ये असल बात नहीं बताते, झूठे लोग हैं ना. असल बात ये है कि ट्राई टू अंडरस्टैंड, कायदे आज़म बात कर रहे थे ब्रिटिश इंडिया के प्रोस्पेक्टिव में. ब्रिटिश इंडिया में, और उस वक्त लॉ ये था, कानून ये था कि अगर किसी ने इंडिपेंडेंस की बात की तो उसको जेल भेज दिया जाएगा. तो लफ्ज इंडिपेंडेंस तो इस्तेमाल किया ही नहीं जा सकता. प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का लफ्ज इस्तेमाल किया. आई सी. तो लफ्ज कायदे आज़म ने ये कहा कि जो मुसलमान मेजॉरिटी सूबे हैं वहां हमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाए. मतलब ये जो ब्रिटिश इंडिया के अंदर जो बहुत बड़ी ब्रिटिश इंडिया की फेडरेशन है, इसमें मुसलमान मेजॉरिटी में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी हो अंडर द ब्रिटिश अम्ब्रेला. आप इंडिपेंडेंस का लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर सकते कानून. आप जेल चले जाते हैं. और ये उसको उस पर्सपेक्टिव में लेकर आता है कि उन्होंने सूबों की. जब पाकिस्तान बन गया उस वक्त कायदे आज़म ने साफ साफ कहा कि अब प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की कोई, प्रोविंशियलिज्म की कोई बात नहीं होगी. अब फेडरेशन है, इंडिपेंडेंट नेशन. अब हम नेशन बन चुके हैं. बिल्कुल. अब हम फेडरेशन की बात करेंगे. अब हम जिसने सूबाइयत की बात की उसने मुल्क को तोड़ा. और आप देखेंगे कि मुल्क को तोड़ने का सारा फसाद शेख मुजीबुर रहमान ने जो शुरू किया था सिलसिला ईस्ट पाकिस्तान अलग करने का, उसके 6 पॉइंट्स उठा के देखिए, वो सारे पॉइंट स्टार्ट होते हैं प्रोविंशियल ऑटोनॉमी से. कि हमें जनाब आप हत्ता के वो इस हद तक चला गया प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को कि मुल्क की फौज भी अलग होगी मशरक़ी विंग की, और करेंसी भी अलग होगी. फिर नतीजा क्या निकला उसका के? उसके फिर मुल्क टूटना है. आज जितने भी सब नेशनलिस्ट एलिमेंट्स प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं 1940 की रेजोल्यूशन में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी लिखा हुआ था, झूठ बोल के कौम को बेवकूफ बना रहे हैं. मैनिपुलेटिंग द वर्ड्स एंड द एनवायरनमेंट. बाबा उस वक्त अंग्रेज की हुकूमत थी, अब अपनी हुकूमत है. उस वक्त हम मुल्क तोड़ना चाहते थे, अब मुल्क नहीं तोड़ना चाहते. यही से अंदाजा लगा ले उनकी सोच का, यानी उस वक्त हम इंटेंशंस का. मुल्क को तोड़ना चाहते थे. इसलिए हमने भी वही गेम खेला कि हमने कहा पहले ऑटोनॉमी, फिर ऑटोनॉमी के बाद इंडिपेंडेंस पे चलेगा. आज ये वही गेम हम पर खेलना चाहते हैं. आज ये मतलब जरूरत मुल्क, आज वो यही गेम हम पर खेलना चाहते हैं. सो आने वाले टाइम पे अगर इस पाकिस्तान की ये पाकिस्तान एक फेडरेशन है, इसमें एब्सोल्युटली कोई तकसीम हो ही नहीं सकती. इसने बड़े होना है, छोटा नहीं होना इंशाल्लाह. और एक स्ट्रॉन्ग केयर टेकर गवर्नमेंट जो करप्शन का और लॉ एंड ऑर्डर का मसला हल करे और फेडरेशन को मजबूत करे. जब इस मुल्क के पैसे बचना शुरू हो जाएंगे करप्शन की वजह से, हर मुल्क को, हर सूबे के हर हिस्से को बेवाफर पैसे मिलेंगे, तो फिर कोई बात ही नहीं करेगा, झगड़ा ही नहीं होगा. एग्जैक्टली. प्रॉब्लम तो इसीलिए है कि ये सिस्टम डिलीवर नहीं कर रहा. जो बलूचिस्तान के लोग कहते हैं हुकूक नहीं मिले, फ्रंटियर के लोग कहते हैं हुकूक नहीं मिले, सिंध के लोग कहते हैं, बात बिल्कुल ठीक है. तमाम, क्या पंजाब के रूरल एरियाज में गुर्बत नहीं है? लेकिन उसका सोल्यूशन कुछ और है. सोल्यूशन डिफरेंट है. सोल्यूशन ये नहीं है कि सूबाई प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के नाम पे मुल्क तोड़ के अलग कर लो. सही. वो ये है कि मरकज की फेडरेशन इतनी मजबूत करो और इतने ईमानदार लोग लेके आओ कि एक एक रुपया गरीब मिस्कीन तक पहुंचे, बैतुल माल में खयानत ना हो और मुल्क में कोई फसाद बर्पा ना कर सके, ताकि जो पूरी दुनिया से मुसलमान अपने इन्वेस्टमेंट करके पाकिस्तान में इन्वेस्ट करते हैं, इवन पाकिस्तानी जो अरबों बिलियनर्स हो गए पाकिस्तानी दुनिया में डॉलर्स में, जो पाकिस्तान पे लाके इन्वेस्ट करें तो उनको इत्मीनान हो. जब दुबई में इन्वेस्ट कर सकते हैं तो पाकिस्तान में क्यों नहीं कर सकते? जब सबको अपना हक मिलेगा तो फिर झगड़ा. दुबई में क्यों इन्वेस्ट करते थे लोग पहले? इसलिए कि अमन ओमान था, बिल्कुल, इन्वेस्टमेंट सिक्योर. अगर आप एनवायरमेंट पाकिस्तान में दीजिए और कैसे दे, कोई मुश्किल बात नहीं है, क्यों नहीं दे सकते हम. द पॉइंट इज कि जब आप इस किस्म का मामला करते हैं, एक केयर टेकर सेटअप बनाते हैं, आप ये बेसिक आप इश्यूज ठीक करेंगे तो अब मुल्क इस काबिल हो जाएगा कि हम एक पॉलिटिकल प्रोसेस को आगे बढ़ा सकें. अब हमें कैसे आगे बढ़ाना है, इसके लिए हम वो खिलाफत राशिदा वाला या आजकल की ईरान का मॉडल डायरेक्ट प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस, हमें अपने कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करनी पड़ेंगी. क्योंकि हमें आप फुल इलेक्शंस कराएं, फ्री डेमोक्रेसी हो,
لیکن وہی سسٹم ہو کہ جو ملک کے فائنسٹ آف دا فائنسٹ 5-6 لوگ ہیں آپ ان کو کینڈیڈیٹ بنائیے اور پورے ملک سے کہیے جس کو چاہو صدر بنا لو. ایران میں جب یہ کر سکتے ہیں, امریکہ میں بھی وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ صدارتی انتخاب کرتے ہیں اور پھر امریکن پریزیڈنٹ آنے کے بعد اپنے 6000 آدمی تبدیل کرتا ہے, اپنی پوری ٹیم ساتھ لے کر آتا ہے, فل اتھارٹی ہوتی ہے. خلافت راشدہ میں ایگزیکٹلی یہی ہوتا تھا کہ جو خلیفہ اپوائنٹ کر دیے گئے وہ خلیفہ اپوائنٹ کر دیے گئے, اب خلیفہ اپنی ٹیم اپنے ایڈوائزرز خود سلیکٹ کرتے ہیں, اپنی ٹیم بناتے ہیں. جو کچھ آپ نے ایک بندے کے اوپر ٹرسٹ کیا وہ آپ کے ٹرسٹ کو آگے ڈیلیور کرے گا. جو فائنسٹ آف دا فائنسٹ ہے ملک سے, اور جو دیکھیے پارلیمنٹ کس کی ہونی چاہیے, شورا ضروری ہے, لیکن ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ علاقے سے چاہے وہ آدمی کتنا ظالم ہو, گوٹھا چھاپ جاہل ہو, وڈیرا ہو, فیوڈل ہو, وہی نکل کے سارے آتے ہیں جن کو الف بے نہیں پتا. اب آپ پورے پاکستان سے فائنسٹ آف دا فائنسٹ ڈاکٹرز, پروفیشنلز, انجینئرز, استاد, عالم, وہ تمام لوگ جن کا وزن ہے معاشرے میں, وہ لوگ جنہوں نے زندگیاں کھپائی ہیں علم حاصل کرنے میں, جو صاحب رائے لوگ ہیں, جن کے پاس فہم ہے, سوچ ہے, فکر ہے, جو کہ جاہل نہیں ہے, جن کو کچھ نہیں پتا. لٹرلی یہاں پہ ایسے ایسے لوگ بھی بستے ہیں کہ جو جانور وہ پالتے ہیں ان جانوروں میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا, نہ شریعت کا پتہ, نہ دین کا, نہ حلال کا, نہ حرام کا, نہ صفائی کا, نہ طہارت کا. انفارچونیٹلی ہمارے جن لوگوں تک دین نہیں پہنچا ان کا وہی حال ہے. آپ ان کا ووٹ اور ایک عالم دین کا جو ساری زندگی علم حاصل کرتا رہا ہے, یا سائنٹسٹ کا, یا انجینئر کا, یا ڈاکٹر کا جو پوری دنیا دیکھا ہوا ہے, اس کی رائے برابر کیسے کر سکتے ہیں؟ ہاؤ کین یو میک اٹ ایکول؟ اور جو شورا چاہیے, پارلیمنٹ چاہیے, پارلیمنٹ اگین آن دا بیسس آف کنٹریبیوشن ٹو دا نیشن. اس نے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پاکستان میں کنٹریبیوشن کیا کی ہے, اور اس کی بنیاد پر پورے ملک کے اندر سے آپ 300-400 لوگوں کی فائنسٹ پارلیمنٹ اپوائنٹ کریں, ہر آدمی کا اپنا کردار اور کیریکٹر کی بنیاد پر. وہ پریزیڈنٹ بھی اپوائنٹ کر سکتا ہے, یعنی اس کو سلطان کہیے, پریزیڈنٹ کہیے, امیر کہیے, نیم از ناٹ میٹر, ڈزنٹ میٹر ناؤ. وہ اس کے صفات وہ ہونے چاہیے جو عمر بن عبدالعزیز کی صفات وہی ہوں جو عمر بن عبدالعزیز کی. Then you allow him to make a cabinet. Initial cabinet وہ اپنے ساتھ بہترین 10-15 لوگ بنائے, and then you make a shura, a parliament. Right. And then this is the system جس پر بلڈ کر کے آپ آگے چلائیں گے. اور اس میں کوئی ایسا معاملہ, اس کو آپ آرگنائز بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ٹینیور طے کر دیں, آپ اس کو فلیکسیبل بھی رکھ سکتے ہیں کہ بھئی جو بہتر آدمی آ گیا, جو لوگ ایڈوائزری کاؤنسل میں ہیں, سیدنا عمر کیا فرماتے ہیں کہ جو سبجیکٹ آیا اس کے بہترین لوگ لے کر, جب کورٹس کرتی ہیں, عدالتیں آج کل کرتی ہیں کہ اگر کوئی میڈیکل کا کوئی مسئلہ آ گیا تو بہترین ڈاکٹر کو باہر سے بلاتی ہیں, اس سے مشورہ لیتی ہیں کہ آپ بتائیں کیا کرنا ہے. ان کو امیکس کیورائے کہتے ہیں, the friends of the court, کورٹ کے دوست. اگر کوئی دینی مسئلہ ہے تو علماء کو بلایا جاتا ہے کہ آپ آئیں بتائیں کہ مسئلے کو حل کس طرح کرنا ہے. یہ لوگ پرماننٹ کورٹ کے ملازم نہیں ہوتے, کرائسس اور مشکل جب پڑتی ہے تو ان کو بلایا جاتا ہے. صحیح. اسی طرح ایسے ایڈوائزر جو ہیں وہ پریزیڈنٹ کے یا سلطان کے بھی ہو سکتے ہیں. And they also feel good about it کہ ان کی کنٹریبیوشن کو ریکگنائز کیا جا رہا ہے. ایگزیکٹلی. یہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے, ہر ایک سے مشورہ لے کے کام ہو رہا ہے, کام شورا سے ہو رہا ہے, ہمارے یہاں مشورے سے ہوتا ہے. ڈیموکریسی بھی ہے, ڈکٹیٹرشپ بھی ہے, فائنل اتھارٹی سلطان خود ہے, پریزیڈنٹ اور امیر, سلطان جو مرضی نام اس کو دیں, اس کے اپنے بیسٹ مکس ایکچولی. ایک خوبصورت مکس ہے یہ, جس کے اندر پروفیشنل سیاستدان نہیں ہیں, پیٹریوٹک ٹیکنوکریٹس ہیں. یس, ایک فرق آ گیا نا. یس, دی پیٹریوٹک ٹیکنوکریٹس. آپ پیٹریوٹک ٹیکنوکریٹس کو لے کر آئیے, آپ اسلامک ٹیکنوکریٹس کو لے کر آئیے, آپ ان لوگوں آئیڈیولوجیکل ٹیکنوکریٹس کو لے کر آئیے جو اپنے فیلڈ میں اسپیشلائز کرتے ہیں. ہر آدمی کا ٹریک ریکارڈ ہو کہ اس نے کس کی بنیاد پر وہ اس قابل ہے کہ مشورہ دے. گریٹ. Not because of a feudal ہے اپنے علاقے کا, لہذا اس نے آنا ہی آنا ہے. Sorry, that criteria has to go. تو پولیٹیکل ماڈل کو ریپلیس کیا جا رہا ہے with the existing political model. ڈیموکریسی اور ڈکٹیٹرشپ تبدیل کر دیں گے آپ یہاں. اب یہاں پہ اگر ڈیفنس کے معاملات ہیں تو فائنانس اور آرمی جنرل جو ہیں وہ ایڈوائزر ہوں گے, یا اسپیشلسٹ ہوں گے ڈیفنس اینڈ سیکورٹی اسٹڈیز کے جو ایڈوائزر ہوں گے سلطان کے. میڈیکل ایشوز ہیں یا اس میں میڈیکل ایتھکس کی بات ہے تو اسکالرز جو ایسے اسکالرز جو ڈاکٹرز بھی ہیں, برنگ دم آن, ان سے رائے لیں, ان سے مشورہ لیں کہ اب کیا کرنا ہے. اکانومی کا کوئی ایشو ہے تو ایسے ماڈرن اکانومسٹ کے جو دین اور اسلامک اکنامک ماڈل کو بھی پڑھے ہوئے ہیں ان کو لے کر آئیے. برنگ دم آن, ٹیک دا اوپینین فرام دیم. ا فلیکسیبل شورا آف دا فائنسٹ پیٹریوٹک اسلامسٹ ٹیکنوکریٹس. یہ ڈفرنٹ کانسیپٹ ہے آف اے پارلیمنٹ. یہ سارے کانسیپٹس, دس از دا چینج دیٹ یو ول برنگ اباؤٹ ان این اسلامک پولیٹیکل ماڈل. یہ ہم نے جھلک دکھائی ہے, اس پہ بحث کی جا سکتی ہے, بات کی جا سکتی ہے, ریفارم کیا جا سکتا ہے, لیکن ہم صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ جو ایگزسٹنگ ڈیموکریسی اور ڈکٹیٹرشپ ہے یہ سسٹم اب نہیں چلے گا. کمپلیٹلی خلافت راستہ بیسڈ ماڈل جو کہ آج کے جدید دور کے تقاضے بھی پورے کرتا ہو, جو کرپشن کو ختم کرے, لا اینڈ آرڈر کو ٹھیک کرے, اور ملک کے اندر فائنسٹ آف دا فائنسٹ لوگ ایڈوائز کریں رولرز کو, حکمرانوں کو. then we will be on our way to creating a model on the basis of خلافت راشدہ. باقی اس پر انشاءاللہ آگے سسٹمز کس طرح ہوں گے اس پر بات کرتے ہیں. تھینک یو زید صاحب. ویورز, براس ٹیکس کی ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی ہے. جیسا کہ میں نے پروگرام کے آغاز میں بھی یہ بات کی تھی کہ ہم رواں دواں ہیں خلافت راشدہ کے حوالے سے جو ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا اس کے اختتام کی جانب. اور آج ہم نے جیسا کہ بات کی کہ کس طرح سے خلافت راشدہ کے جو ایٹریبیوٹس ہیں, جو ماڈلز ہیں, چاہے وہ پولیٹیکل ہو, جوڈیشل ہو یا اکنامک ہو, کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے. اور جیسا کہ زید صاحب نے کہا کہ ہم نے آج صرف ایک جھلک اس کی آپ کو دکھانے
کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے اسلامک ہمارا جو پاکستانی معاشرہ ہے اس کو ان خد و خال کی بنیاد کے اوپر کہیں کہیں ریفارم لایا جا سکتا ہے اور کہیں کہیں سسٹم کو ریپلیس کیا جا سکتا ہے. مزید بحث اس کے اوپر جاری رہے گی. آنے والی ایپیسوڈ تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.